अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम TRP 360 के साथ मैं हूं इरफान हैदर। इस वीडियो में बात करेंगे, थंबनेल पे आप देख चुके होंगे, मुस्लिम लीग नून के अंदर जो लड़ाई थी अब वो शिद्दत अख्तियार कर गई है। वो जो अंदर ही अंदर एक आग स्लोली चल रही थी, अब वो पंजाबी कहते हैं भांबड़ बल गए हैं, तो वो भांबड़ बन चुके हैं। और उसकी वजूहात क्या है तफसील से आपको बताएंगे। मरियम नवाज साहिबा जो है अपने चचा से मैंने वीलॉग किया था, तफसील से आपको बताया था। जावेद लतीफ़ साहब को जब शो कॉज नोटिस जारी किया गया था 18 सितंबर को, उस वक्त मैंने तफसील से आपको आगाह किया था कि शहबाज शरीफ ने औकात याद दिलाई है मरियम नवाज साहिबा को, अपनी भतीजी को, कि पार्टी का सदर मैं हूं, कानूनी तौर पर पार्टी मेरे मुताबिक चलेगी। अब मरियम नवाज साहिबा ने उनसे बदला ले लिया है। बदला क्या है, और इसमें नवाज शरीफ साहब भी उनका भरपूर साथ दे रहे हैं। ये तफसीलात क्या हैं आपको आगाह करते हैं। और कुछ और भी खबरें हैं, कुछ मोहम्मद जुबैर साहब के हवाले से भी खबरें हैं, उनसे भी आपको आगाह करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले आपको आगाह कर दें कि मरियम नवाज साहिबा जो कि काफ़ी तल्ख बोलती हैं इदारों के ख़िलाफ़, और उनकी पॉलिसी को फॉलो करने वाले जो हैं आए दिन उनकी तादाद मुस्लिम लीग नून में कम होती जा रही है, जिसकी वजह से फ्रस्ट्रेशन का शिकार भी हैं मरियम नवाज साहिबा। 2 रोज़ कबल इसलिए उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जब मीडिया से गुफ्तगू की तो इदारों के सरबराहान पर तनकीद की, और उन्होंने साथ साथ आखिर में कवर करने के लिए ये भी कहा कि इदारे तो मोहतरम हैं, हम इदारों पे बात नहीं करते, हम तो चंद शख्सियात के हवाले से बात कर रहे हैं। अब सूरत हाल ये है कि इसके बाद मैंने सोशल मीडिया पर जो लोग दोस्त मेरे साथ हैं, मैंने वहाँ लिखा भी था कि मरियम नवाज की इस गुफ्तगू के बाद जो शहबाज शरीफ साहब हैं उन्हें अब कोई बिल नज़र नहीं आ रही कि कहाँ छुप जाएं, कहाँ घुस जाएं और अपना मुंह छुपाएं। उसकी वजूहात ये हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो मफाहमत पसंद, या वो इस चीज़ को पसंद नहीं करते कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं इस किस्म की गुफ्तगू करें इदारों के खिलाफ। इससे कबल मैं आपको याद दहानी करा दूं कि मियां जावेद लतीफ़ साहब जो कि मीम लीग का हिस्सा हैं, यानी मरियम नवाज धड़े के काफ़ी क्लोज हैं, उन्होंने 16 सितंबर को समा टीवी पे बैठे हुए एक प्रोग्राम के अंदर कहा था कि मुस्लिम लीग नून के अंदर कुछ लोग जो हैं असाइनमेंट पर हैं, और उनके असाइनमेंट पे होने की वजह से नून लीग जो है वो कमज़ोर हो जाती है। यानी उन्होंने इशारा ये किया था कि एस्टेब्लिशमेंट के असाइनमेंट पर हैं कुछ लोग मुस्लिम लीग नून के अंदर, या एस्टेब्लिशमेंट की ज़बान बोलते हैं। इस किस्म का दबे लफ्ज़ों में उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया था। उन्होंने साथ ये भी कहा था कि जब पार्टी किसी नतीजे पर पहुंचती है तो कोई एक खड़ा होकर फिर कुछ उल्टी सीधी गुफ्तगू कर देता है। उनका डायरेक्टली हमला था शहबाज शरीफ के ऊपर, और उसके बाद हमने देखा 18 सितंबर को शहबाज शरीफ ने सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल ने नोटिस जारी किया है, शो कॉज नोटिस भिजवाया गया जावेद लतीफ़ साहब को, और उसके बाद जावेद लतीफ़ साहब को नोटिस भिजवाया गया। ज़ाहिर है वो ईमा पर किसके भिजवाया गया, शहबाज शरीफ सदर हैं पार्टी के, और उनके दस्तखत भी मौजूद थे कि उन्होंने ये नोटिस आपको भिजवाया है कि आपने किस तरह ये गुफ्तगू की कि पार्टी में कुछ लोग असाइनमेंट पर हैं। जावेद लतीफ़ साहब के हवाले से इस सारे मौजू पे तफसील से मैंने व्लॉग किया था और आपको आगाह किया था कि जावेद लतीफ़ साहब ने कहा है कि वो बाबर अमान साहब का फिर तस्करा आ जाता है, उनका तो लाइसेंस मनसूख हो गया था वकालत का। उन्होंने कहा था नोटिस मिले कख ना लिया, तो शहबाज शरीफ के लिए भी यही है कि नोटिस मिले कख ना लिया। उसकी वजह यह है कि जो जावेद लतीफ़ साहब हैं उन्होंने 1 हफ्ते के अंदर नोटिस का जवाब देना था। मैं आपको बता चुका हूँ 18 सितंबर को नोटिस दिया गया था शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर की जानिब से, सेक्रेटरी जनरल एहसन इकबाल साहब ने इशू किया था। लेकिन आज के दिन को अगर मिला लें तकरीबन 20 रोज़ हो चुके हैं, रात 12 बजे के बाद से 20 रोज़ के बाद अभी तक जावेद लतीफ़ साहब ने नोटिस का जवाब नहीं दिया है, जिसकी वजह से वो जो सख्त जंग चल रही थी और जिसके हवाले से आपको आगाह करते रहते हैं कि नून लीग के अंदर जो है वो लड़ाई जो है आए दिन शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। अब वो बिल्कुल भड़क उठी है वो आग। वो क्यों भड़क उठी है कि जावेद लतीफ़ साहब ने 20 रोज़ हो गए, मैं आपको बता रहा हूँ कि नोटिस का जवाब नहीं दिया, तो शहबाज शरीफ जो हैं वो काफ़ी गम और गुस्से में। और शहबाज शरीफ ये जो आराम कर रहे हैं ना 15 दिन, कमर दर्द होता यही है जब नाराज़गी का इजहार करना होता है और आवाम को भी ये शो नहीं कराना होता, तो फिर किसी को कमर दर्द हो जाता है या मरियम नवाज साहिबा का अनाउंस कर दिया जाता है उन्हें कोरोना हो गया है। उससे पहले मरियम नवाज साहिबा जो आपको याद होगा 6 माह जो है वो ना सिर्फ ट्विटर के ऊपर खामोश रही बल्कि ना उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की। इस किस्म के मामलात होते हैं, आपस में इतने इख्तलाफात होते हैं कि एक दूसरे को कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते। बहरहाल अब हुआ ये है कि 20 रोज़ के बाद शहबाज शरीफ जो है वो शदीद गुस्से में है कि पार्टी डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी हो रही है। जावेद लतीफ़ साहब ने जब उनको नोटिस दिया गया है तो 7 दिन के अंदर उन्होंने जवाब देना था,
جاوید لطیف صاحب بھی کہہ چکے ہیں کہ وہ نوٹس کا جواب بھی دیں گے، وہ میڈیا پہ بیٹھ کے اس کے بعد کہہ چکے ہیں اگر نواز شریف صاحب انہیں کہیں گے کہ استعفیٰ دے دیں اسمبلی رکنیت سے، وہ استعفیٰ بھی دے دیں گے، انہیں پارٹی چھوڑنے کا کہیں گے وہ پارٹی بھی چھوڑ دیں گے، اور بھرپور طریقے سے وہ کہہ رہے تھے کہ میں شو کاز نوٹس کا جواب دوں گا، لیکن جواب دیا کیوں نہیں؟ اب صورتحال یہ ہے کہ شہباز شریف نے اپنے بڑے بھائی سے رابطہ کیا نواز شریف صاحب سے، اور انہیں کہا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ میں نے نوٹس بھجوایا تھا جاوید لطیف صاحب کو، جاوید لطیف صاحب جو ہیں اب باپ بیٹی جو ہیں مل کے شہباز شریف سے بدلہ لے رہے ہیں۔ بدلہ کیا تھا؟ کیونکہ مسلم لیگ نون کے جو گروپ ہے مریم نواز گروپ، اس کے حق میں جاوید لطیف ہیں، اور نواز شریف کے حق میں ووٹ کو عزت دو والے بیانیہ کے حق میں ہے، تو شہباز شریف نے انہیں نوٹس بھجوایا۔ اب مریم نواز صاحبہ اور نواز شریف جو ہیں وہ شہباز شریف پارٹی صدر سے بدلہ لے رہے ہیں۔ وہ کس طرح لے رہے ہیں؟ شہباز شریف نے رابطہ کیا نواز شریف سے، اور نواز شریف کو کہا ہے کہ 19 دن ہو گئے، کیا وجہ ہے؟ 7 دن میں نوٹس کا جواب دینا تھا، نوٹس کا جواب کیوں نہیں دیا گیا جاوید لطیف صاحب کی جانب سے؟ انہیں کہیں اب نواز شریف نے بڑا ٹگا سا جواب جیسے کہتے ہیں وہ دے دیا ہے، وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں تن جواب چاہیے جا جواب ہی، تو اس قسم کا جواب نواز شریف نے دے دیا۔ وہ جواب کیا تھا؟ نواز شریف نے کہا ہے کہ میری بیٹی پارٹی کی نائب صدر مریم نواز صاحبہ سے پوچھیں ذرا، وہ بتائیں گے آپ کو کہ کیوں جاوید لطیف صاحب جو ہیں وہ جواب نہیں دے رہے نوٹس کا۔ تو شہباز شریف جو ہیں اب انہیں مریم نواز صاحبہ کو موقع مل گیا نا بدلہ لینے کے لیے، شہباز شریف صاحب خود رابطہ کریں، پوچھیں مریم بھتیجی بیٹی یہ کیا ہوا ہے کہ کیوں جاوید لطیف صاحب ہمارے پارٹی ڈسپلن کی خلاف ورزی انہوں نے کی ہے، نوٹس بھیجا گیا ہے، نوٹس کا ڈسپلن کی خلاف ورزی پر خلاف ورزی ہے، ہمیں جواب نہیں دے رہے۔ تو اب شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جواب نہیں، وہ رابطہ نہیں کرنا چاہتے مریم نواز صاحبہ سے، اور شہباز شریف کو کوئی جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ تو اب الیکشن سے پہلے کیا پارٹی صدر کو تبدیل کیا جائے گا، یا پارٹی جو ہے وہ دھڑوں میں تقسیم ہو جائے گی؟ میں محمد زبیر کا ذکر ویڈیو کے آغاز میں کر چکا ہوں، آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ محمد زبیر صاحب کی جب ویڈیو لیک ہوئی، اس پہ بھی آپ کو آگاہ کیا تھا، ویڈیو لیک ہونے کے بعد عام تاثر یہی تھا، اور ہمیں بھی یہ لگ رہا تھا کہ محمد زبیر کو جو کہ مریم نواز اور نواز شریف کے ترجمان کے طور پہ کام کرتے ہیں، انہیں عہدے سے ہٹا دیا جائے گا، ہو سکتا ہے انہیں پارٹی سے بھی نکال دیا جائے۔ کچھ ذمہ داران سے مسلم لیگ نون کے ہیں، ان سے میری گفتگو بھی ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف گروپ کی جانب سے شدید پریشر ہے کہ محمد زبیر نو سائڈ تے کرو۔ تو مریم نواز صاحبہ نے وہی روایتی طور پر انہوں نے کہا کہ میرے ترجمان رہیں گے، اور انہوں نے الٹا کہا کہ ویڈیو لیک کرنے والے کسی طرف اشارہ کیا، وہ جو لوگ ہیں وہ محمد زبیر کو کافی سال 1.5 سال سے تھریٹ کر رہے تھے مختلف طریقوں سے انہیں، تاکہ وہ بلیک میل ہو سکیں، ان کے مطابق کام کر سکیں، لیکن محمد زبیر ڈٹے ہوئے ہیں، اور اس لیے وہ ایک دلیر آدمی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ انہیں پارٹی کا ترجمان اسی طرح مریم نواز صاحبہ کا ترجمان اور نواز شریف کا ترجمان رکھا جائے گا۔ اب شہباز شریف کو یہ بھی غصہ تھا کہ محمد زبیر جن کی ویڈیو لیک ہو چکی ہے وہ عدالت بھی نہیں گئے ابھی تک، اور نہ انہوں نے زبانی تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ویڈیو فیک ہے، لیکن ظاہر ہے جب تک فورینسک نہ ہو اس حوالے سے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اور جو میں نے آپ کو تفصیل سے آگاہ کیا تھا کہ جو لوگ جو یہ ایکسپرٹ ہوتے ہیں اس چیز کے ویڈیو کو فورینسک کرتے ہیں، میری ان سے گفتگو ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ویڈیو بظاہر یہ لگتا ہے، انہوں نے کہا تھا حتمی طور پہ کہنا قبل از وقت ہے، جب تک پوری چھان بین نہ ہو جائے، ویڈیو کو فورینسک نہ ہو جائے، لیکن لگتا یہ ہے کہ ویڈیو صحیح ہے، درست ہے۔ مختلف ویڈیوز ہیں جنہیں جوڑا گیا ہے، لیکن ویڈیو میں محمد زبیر جو نظر آ رہے ہیں بظاہر لگتا یہی ہے کہ وہی ہیں۔ تو اس کے باوجود مریم نواز صاحبہ نے کہا کہ میرا جو ترجمان ہے اور نواز شریف صاحب کا جو ترجمان ہے وہ محمد زبیر ہی رہیں گے۔ شہباز شریف اور ان کا گروپ نالن تھا، اس وجہ سے ناراض تھا، شکایتیں تھیں انہیں، لیکن اب دوسرا مسئلہ یہ آ گیا ہے کہ جس طرح اس ویڈیو میں نے آپ کو کہا تھا کہ شہباز شریف نے اپنی بھتیجی مریم نواز صاحبہ کو اوقات یاد دلائی ہے کہ پارٹی دا وڈا میں ہاں، یعنی پارٹی سربراہ میں ہوں اور جو میں کہوں گا وہ ہوگا، اسی طرح اب مریم نواز صاحبہ نے یہ جواب دیا، اور جواب اتنا زبردست دیا ہے کہ اپنے چچا کو مجبور کر رہی ہیں کہ وہ مریم نواز سے خود رابطہ کریں اور پوچھیں کہ جاوید لطیف صاحب شوکاس نوٹس کا جواب کیوں نہیں دے رہے۔ 19 روز ہو چکے ہیں، 7 روز میں جواب دینا تھا، جاوید لطیف جواب نہیں دے رہے شہباز شریف صاحب کو شوکاس نوٹس کا، اور شہباز شریف صاحب منتیں ترلے کر رہے ہیں اپنے بڑے بھائی کی، اور بڑے بھائی کہتے ہیں کہ میں تو یہاں بیٹھا ہوں، میں کیا کروں، مریم نواز سے پوچھیں۔ اب مریم نواز سے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پوچھنا نہیں چاہتے، تو لگ یہ رہا ہے مختلف جو
सियासी तजिया कार आप कहें, जो सीनियर सहाफ़ी हैं उनके अगर आप गुफ्तगू सुने, और मेरी एक सीनियर जर्नलिस्ट से बात हो रही थी तो उनका कहना था कि उन्हें लगता है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो 2-4 धड़ों में इलेक्शन से पहले पहले इतनी तकसीम हो चुकी होगी कि इलेक्शन से पहले पहले बेअसर हो जाएगी, और हो सकता है कि शहबाज शरीफ साहब जो है उनके अहदे के हवाले से भी नवाज शरीफ साहब कुछ सोच रहे हैं। वैसे इस किस्म के इत्तलात हैं, और मरीम नवाज साहिबा जोर लगा रही हैं कि हमें ये बयानिया वाला जो मफाहमत का बयानिया है ये सदर नहीं चाहिए। तो अब देखते ही हैं मुस्तकबिल क्या होता है। कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर हमें आगाह किया कीजिए। इरफान नादिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।